बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सामईन करम, दरूद शरीफ वो पुरअसरार वजीफ़ा है जिसको करने वाला कभी नामुराद नहीं रहा। दरूद शरीफ से इंसान ख़ुद तो क्या, उसकी नस्लें भी जो है वो संवर जाती हैं। दरूद पाक इंसान की ज़िंदगी में हर पहलू में उसकी जो है वो गैबी मदद करता है, जिससे उसके हर किस्म के मसाइल का अल्लाह के फ़ज़ल से जो है ख़ात्मा हो जाता है। लेकिन आपने इस दुनिया में दो किस्म के लोग देखे होंगे। पहली किस्म के लोग वो हैं जो दरूद शरीफ ने उनकी ज़िंदगी बदली, उनकी हर अमूर में गैबी मदद की है। आज से 2 साल पहले मेरा एक दोस्त के घर जाना हुआ, तो वहाँ मेरी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई। वो कपड़ों की जो है सिलाई करता था, दर्जी था। तो वहाँ दरूद शरीफ की रहमत और बरकत की बात हो रही थी। ये सुन के वो अचानक बोला कि भाई, मैं निहायत गरीब हूँ और मामू के घर में रहता हूँ, मेरा अपना घर भी नहीं है। कहता है, क्या दरूद शरीफ से अल्लाह मुझ पर फजल कर देगा, मेरे मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। और बात करते हुए उसकी आंखों में जो है वो आंसू भी आ गए। उसने बड़ी दुखी लहजे में जो है ये बात की कि मेरे मसाइल तो हल हो जाएंगे। मैंने कहा बिल्कुल। उसने जो है ख़ास किस्म से जो है वो दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। मुझे दोस्त ने बताया कि वो जो है हर वक्त दरूद शरीफ पढ़ता रहता है और अल्लाह पाक ने जो है वो साथ बताता है कि उस पर बहुत बड़ा फजल कर दिया है। उसने अपनी छोटी सी बोतीक बना ली है, अल्लाह पाक ने बेहद फजल कर दिया है। उसके मसाइल जो हैं साथ वो भी हल हो गए हैं और हर वक्त कोई गैबी मदद जो है उसे मिलती रहती है। अब आपके सामने ये मिसाल है। और दूसरी किस्म के कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ये कहते हैं कि हमें कोई ख़ास गैबी मदद नहीं मिल रही, कोई ख़ास फ़ायदा नहीं पहुंच रहा, हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे। देखिए, ऐसा क्यों होता है? दरअसल हर वजीफ़ा, हर अमल के या हर जो आप अल्फाज पढ़ते हैं उनके कुछ कायदे कवानीन होते हैं जो लाजिम और एक दूसरे के साथ मलजूम होते हैं। उनके साथ कुछ चीज़ें जुड़ी होती हैं। जब तक उनको साथ शामिल न कर लिया जाए तो कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। इंसान को उस वक्त दरूद शरीफ से गैबी मदद मिलने लगती है, इसकी बरकतें मिलने लगती हैं, जब वो दरूद शरीफ के साथ दो चीज़ें ज़ौक़ आला के साथ शामिल कर लेता है। इमामुद्दीन ताज मियाँ साहब वो लिखते हैं कि एक मरतबा एक नौजवान मकबूल नामी, जो कि बदकिस्मती से नबीना हो गया था, हज़रत फ़खरुद्दीन ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया कि हज़रत, मैं नबीना हूँ, मेरे लिए दुआ फरमा दें कि रब करीम मुझे रोशनी अता फरमाए। आपने फरमाया कि मियाँ साहब, आप दरूद शरीफ पढ़ा करें। तो वो आगे से कहने लगा कि दरूद शरीफ तो मैं पहले भी पढ़ता रहता हूँ। ये सुनकर आपने फरमाया कि दरूद शरीफ ऐसी चीज़ नहीं है कि तू पढ़े और दुआ कबूल ना हो। तो हज़रत ने कहा किस तरीक़े से पढ़े। उस नबीना ने कसरत से दरूद शरीफ उसी तरीके से पढ़ना शुरू किया और वो 7 चीज़ों को भी मिला लिया। जब कुछ अरसा पढ़ा तो अल्लाह ने उसको बिनाई लौटा दी। सामईन कराम, दरूद शरीफ के साथ पहली चीज़ जिससे इंसान को गैबी मदद मिलती है वो है आला यकीन और अच्छा गुमान। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ऐ मेरे बंदे, मैं तुम्हारे गुमान के मुताबिक फ़ैसला करता हूँ, जैसा तू मुझ पर गुमान रखता है मैं वैसा करता हूँ। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ जो है वो फरमाते हैं कि आप अल्लाह ताला को जिस अंदाज से मानेंगे उसी अंदाज की ज़िंदगी को पा लेंगे। अगर रहीम मानते हैं तो रहम मिलेगा, अगर सख्त मानते हैं तो सख्ती मिलेगी, माबूद मानते हैं तो इबादत मिल जाएगी, और अगर अल्लाह को आप रज़ाक मानते हैं तो रिज़्क मिल जाएगा। आपने अपने यकीन से उसका जो नाम रखा है उसका वाक़या आपके साथ हो जाएगा। दरअसल हम लोग यकीन से महरूम होकर दरूद पढ़ रहे होते हैं। मैंने ऐसे लोग देखे हैं, बल्कि ऐसे नहीं, कसरत से लोग मौजूद हैं जो दरूद शरीफ पढ़ने से पहले उन लोगों के पास जाते हैं और कहते हैं कि आपको दरूद शरीफ का कोई ख़ास फ़ायदा मिला। अगर वो कहे हाँ तो ये पढ़ते हैं, अगर वो कोई दूसरी बात कह दें तो ये नहीं पढ़ेंगे। अब
آپ ہی بتاؤ کہ ایسی سوچ رکھنے والوں کو غیبی مدد کہاں سے ملے گی؟ غیبی مدد تو ان کو ملتی ہے جو غیب پر ایسا ایمان اور یقین رکھتے ہیں کہ چاہے دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے تو ان کے یقین میں کمی نہیں آتی۔ درود شریف کا یقین کے ساتھ بہت بڑا گہرا تعلق ہے۔ یقین کے بغیر کچھ فائدہ نہیں۔ جس کو بھی درود شریف سے تاثیر ملی ہے، غیبی مدد ملی ہے، اس کے مسائل حل ہوئے ہیں، اس کی زندگی میں راحت اور آسانی آئی ہے، تو اس کے پیچھے یقین کا ہاتھ تھا۔ دوسری چیز سے جو غیبی مدد ملتی ہے وہ ایک واقعہ ہے، آپ کو سمجھانا چاہوں گا۔ دیکھیے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگی تھی۔ کب؟ جب فرعون نے بنی اسرائیل پر ظلم کی حد کر دی۔ دعا کیا مانگی کہ باری تعالیٰ فرعون اور اس کے لشکر کو جو کمزور بنی اسرائیل کی نسلوں پر ظلم کر رہا ہے اسے غرق کر دے۔ اب اللہ رب العزت نے جبرائیل امین علیہ السلام کو اگلے ہی دن بھیجا اور وحی فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام تمہاری دعا ہم نے قبول کر لی۔ فرعون اور اس کے لشکر کو غرق کرنا اللہ نے قبول کر لیا۔ دعا قبول ہو گئی اور وحی میں آ گیا۔ حضرت جبرائیل امین نے خوشخبری سنا دی، لیکن اب عمل کب ہوتا ہے؟ اس قبولیت دعا کا جو عملی مظاہرہ ہے کب ہوتا ہے؟ فرعون لشکر سمیت غرق کب ہوتا ہے؟ دعا قبول ہو گئی، پیغام آ گیا، مگر حقیقتاً اس کے غرق ہونے میں 40 سال لگے۔ یعنی فرعون اور اس کے لشکر کے غرق ہونے کا جو واقعہ پیش آیا وہ دعا کے قبول ہونے کے دن سے 40 سال بعد میں پیش آیا۔ مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو ہے ایک دن بھی شکوہ نہیں کیا کہ باری تعالیٰ تو نے وحی بھیجی کہ دعا قبول ہو گئی اور آج اتنے سال گزر گئے۔ نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل و دماغ میں اس کا خیال تو بالکل نہیں آیا، اس لیے کہ یقین نبوت کی شان ہے، استقامت جو ہے وہ نبوت کی شان ہے۔ جس کا عالم یہ تھا کہ 40 سال گزر گئے تب بھی اس وحی کی صداقت میں شک نہیں کیا اور اطمینان رہا، کیونکہ معلوم ہے کہ جب اللہ نے دعا قبول کر لی تو اس کا عملی مظاہرہ کرنا یہ اس کی شان اور اس کا حق ہے، بندے کا یہ حق نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ کھپ نہ ڈالیں۔ کھپ زبان کی بھی ہوتی ہے اور دل کی بھی ہوتی ہے۔ دل جب بے چین اور مضطرب ہوتا ہے تو یہ دل کی کھپ ہے۔ بندے کا کام عرض کر دینا ہے، آگے مالک پہ چھوڑ دیں۔ جب آپ عجلت نہیں کریں گے تو اللہ رب العزت کی بارگاہ سے اس بندے کے لیے قبولیت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ بندہ صحیح وفاداری کر رہا ہے۔ ہم چند دن درود شریف پڑھ کر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ابھی تک مسئلے حل نہیں ہوئے، ابھی تک جو ہے وہ غیبی مدد نہیں آئی۔ دوسری چیز استقامت ہے، لگے رہیں۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ چیک کرتا ہے کہ بندہ کتنا پکا ہے یا ابھی یہ کچا ہے۔ میری بات لکھ لیں کہ اگر آپ نے درود شریف کے ساتھ یقین اور استقامت یعنی مستقل مزاجی کو شامل کر لیا تو میں آپ کو ابھی سے خوشخبری سنا رہا ہوں کہ بند دیوار میں سے آپ کے لیے راستہ نکلے گا۔ جو ابھی آپ کو رات نظر آ رہی ہے اسی سے دن نکلے گا۔ یہ جو آپ کی ناکامیاں ہیں یہ آپ کی کامیابیاں بن جائیں گی۔ بس اللہ پر کامل یقین رکھیں اور جو ہے مستقل مزاجی سے درود شریف پڑھتے رہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، آپ کو بھی اور مجھے بھی استقامت نصیب فرمائے، یقین کی دولت جو ہے وہ ہمیں نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئے موضوع میں، تب تک اللہ نگہبان۔